व्यूअर्स मोटिवेशन स्पीच के साथ साथ आज मैं आपको नाच सुनाता हूँ जो कि मेरा पैशन है। मुलाहिजा कीजिए। भर दे मैं उल्फत से साक़ी मेरा पैमाना, भर दे मैं उल्फत से, भर दे मैं उल्फत से साक़ी मेरा पैमाना, भर दे मैं उल्फत से साक़ी मेरा पैमाना, है फैज़ रसानी यकता तेरा पैखाना, है फैज़ रसानी एक जलवा दिखा मुझको, है नाज़िश ज़ेबाई, एक जलवा दिखा मुझको, है नाज़िश ज़ेबाई, हो जाऊं फिदा तुझ पर मैं सूरत परवाना, हो जाऊं फिदा तुझ पर मैं सूरत परवाना, है फैज़ रसानी एक जलवा दिखा मुझको, है नाज़िश ज़ेबाई, एक जलवा दिखा मुझको, है नाज़िश ज़ेबाई, हो जाऊं फिदा तुझ पर मैं सूरत परवाना, हो जाऊं फिदा तुझ पर मैं सूरत परवाना, है फैज़ रसानी और जिस राह से मैं गुज़रूं बस नाते तेरी पढ़ूं, जिस राह से मैं गुज़रूं बस नाते तेरी पढ़ूं, जो देखे वो ये कह दे ये है तेरा दीवाना, जो देखे वो ये कह दे यूसुफ तेरा दीवाना, है फैज़ रसानी एक के पर्दे में पोशीदा है यकताई, एक के पर्दे में पोशीदा है यकताई, कितना पसंदीदा अंदाज़ से जवाना, है कितना पसंदीदा अंदाज़ से जवाना, है रसानी
اور جب چاہو تجھے دیکھو گردن کو جھکا، جب چاہو تجھے دیکھو گردن کو جھکا، آج میں سمائے جلوے جانا، دل میں سما میرے جلوے جانا، فیض رسانی یکتا تیرا مہانا، فیض رسانی محبوب ہو تم میرا، مطلوب ہو تم میرا، محبوب ہو تم میرا، مطلوب ہو تم میرا، بس تجھ کو صدائیں دوں، ہم رنگ فقیراں، بس تجھ کو صدائیں دوں، ہم رنگ فقیراں، فیض رسانی باتیں پوچھے میں، تیرے کوچے میں، تیرے کوچے میں، آقا تیرے کوچے میں، بن جائے اگر میرا ایک چھوٹا سا کاشانہ، بن جائے اگر میرا ایک چھوٹا سا کاشانہ، فیض رسانی یکتا تیرا مہانا، بھر دے میں الفت سے ساقی میرا پیمانہ، بھر دے میں الفت۔ ٹیک کیئر، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔